बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे नए माली साल के विफाकी बजट के हवाले से। नए माली साल का विफाकी बजट आज पेश किया जाएगा। सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाहों में 20% और पेंशन्स में 15% इजाफे का इम्कान है। आपको बताएं कि FBR 9,200 अरब रुपए की टैक्स वसूलियां करेगा। टैक्स रिटर्न फाइल न करने पर जुर्माना करने की तजवीज़ सामने आई है। टैक्स रिटर्न ताखीर से फाइल करने पर भी जुर्माने की सिफारिश। सेक्शन 165 के तहत विद होल्डिंग स्टेटमेंट फाइल न करने पर 2,000 रुपये जुर्माना होगा। टैक्स डिफॉल्ट करने पर योमिया 200 रुपये इजाफी जुर्माने की तजवीज़ सामने आ गई है। टैक्स रिटर्न फाइल न करने पर ज़्यादा से ज़्यादा जुर्माना 25% करने की तजावीज़ सामने आई हैं और इम्पोर्टेड गाड़ियों पर मोबाइल फ़ोन समेत कई अशिया हैं जिन पर सेल्स टैक्स बढ़ाया जाएगा। 1 लाख नौजवानों को मेरिट पर लैपटॉप भी फराहम किए जाएंगे, जबकि IT के शोबे में नया कारोबार शुरू करने वालों के लिए खसूसी मराद की तजवीज़ भी पेश कर दी गई हैं। आपको बता रहे हैं कि नए माली साल के बजट के हवाले से नए माली साल का वफाकी बजट आज पेश किया जाएगा। सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाहों में 20% और पेंशनर्स की तनख्वाहों में भी 15% इजाफे का इम्कान मौजूद है। FBR 9,200 अरब रुपए की टैक्स वसूलियां करेगा। टैक्स रिटर्न फाइल ना करने पर जुर्माने की तजवीज़ दी गई है और टैक्स रिटर्न ताखीर से फाइल करने पर भी जुर्माने की सिफारिश है। सेक्शन 165 के तहत विद होल्डिंग स्टेटमेंट फाइल ना करने पर 2,000 रुपये जुर्माना होगा। पंजाब के सरकारी मुलाजिमीन के लिए इस हवाले से बड़ी खुशखबरी है। सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाहों में इजाफा वफाक के मुताबिक होगा। सेक्रेटरी खजाना मुजाहिद शेरदिल के मुताबिक 4 माह के अखराजात का बजट पेश किया जाएगा। पंजाब के बजट का हुजम 17 जून को वाज़ेह होगा। 19 जून को काबीना के सामने बजट रखा जाएगा। पंजाब के सरकारी मुलाजिमीन के लिए एक अच्छी खबर सामने आई है कि सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाहों में इजाफा वफाक के मुताबिक होगा और सेक्रेटरी खजाना मुजाहिद शेरदिल के मुताबिक 4 माह के अखराजात का बजट पेश किया जाएगा। बजट का हुजम जो है वो 17 जून को वाज़ेह होगा, जबकि 19 जून को काबीना के सामने बजट रखा जाएगा। अभी आपको बताएं कि पंजाब के किसानों से इजाफी टैक्स वसूल करने की तजवीज़ दी गई है। किसानों से ज़रई इनकम टैक्स की मद में इजाफी टैक्स वसूल किया जाएगा। ज़रई इनकम टैक्स पर 13 अरब का टैक्स वसूल करने की सिफारिशात हैं। रिसोर्स मोबिलाइजेशन कमेटी की जानिब से सिफारिशात की गई हैं। नए माली साल 11 अरब के इजाफी टैक्स वसूली पर तजावीज़ तैयार कर ली गई हैं। कमेटी निगरान हुकूमत को अपनी हतमी सिफारिशात के बारे में आगाह करेगी, जबकि पंजाब में 5 एकड़ तक रकबे पर 300 रुपये टैक्स लागू करने की तजवीज़ सामने आई है। 12 एकड़ तक 700 रुपये ज़रई इनकम टैक्स लागू करने की तजवीज़ सामने आई है। 12 से 25 एकड़ तक 1200 रुपये टैक्स वसूली की तजवीज़ सामने आई है। ज़राए का कहना है कि 25 से 50 एकड़ तक 1500 रुपये टैक्स वसूली की तजवीज़ सामने आई है, जबकि 50 एकड़ से ज़ायद के रकबे पर किसानों को फ़ी एकड़ 2,000 रुपये टैक्स वसूली की तजवीज़ सामने आई है। ऑर्चर्ड पर ज़रई इनकम टैक्स की मद में 5,000 रुपये टैक्स वसूली की सिफारिशात सामने आई हैं और ज़रई इनकम टैक्स में इजाफे पर निगरान हुकूमत हतमी फैसला करेगी। पंजाब के मुख्तलिफ शोबाजात में रवा माली साल में टैक्स वसूली का हदफ इंतहाई कम रहा। लैंड रेवेन्यू, स्टैम्प ड्यूटी, ज़रई इनकम टैक्स और वोटर चार्जेस में टैक्स वसूली का हदफ 54% रहा। लैंड रेवेन्यू, स्टैम्प ड्यूटी, ज़रई इनकम टैक्स और वाटर चार्जेस पर 102 अरब जमा करने का तखमीना था। रवा माली साल में सिर्फ 59 अरब जमा किए गए हैं। ज़राए की जानिब से ऐसा बताया जा रहा है। अली रामे ने हमें ज्वाइन किया है, डिटेल्स उनसे जान लेते हैं। जी अली रामे, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, रवा माली साल 2022-23 के अंदर जो टारगेट थे ज़राए आमदन हासिल करने के, उसमें मुख्तलिफ ऐसे शोबा जात है पंजाब के जो कि हदफ हासिल करने में नाकाम रहे और इसमें अब जो महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और ख़ास तौर पर मुख्तलिफ जो महकमे हैं वो उनके नाम जो है वो शामिल है, जिसमें लैंड रेवेन्यू, स्टैम्प ड्यूटी, ज़रई इनकम टैक्स और जो वाटर चार्जेस जो कि महकमा आपाशी जो है वो किसानों से वसूल करते हैं। इसमें जो 102 अरब रुपये से ज़ायद का जो टारगेट मुख्तस किया गया था वो अचीव जो है वो नहीं हो सका। अब इसमें हमारे पास जो तफसीलात हैं उसके मुताबिक तो लैंड रेवेन्यू की मद में जो टारगेट रखा गया था वो भी अचीव नहीं हुआ। 68 अरब रुपये स्टैम्प ड्यूटी की मद में रखा गया, लेकिन 37 अरब रुपये से ज़ायद का बजट जो है वो आमदन। अली रामे, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया। हुकूमत का बजट के साथ अहम कवानीन मुतारिफ कराने का फैसला। डॉलर की ज़ख़ीरा अंदोज़ी के खिलाफ घेरा तंग करने के लिए अहम इक़दाम उठाए जाएंगे। डॉलर या फिर गैर मुल्की करेंसी की ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वाले को सज़ा देने के लिए कानून साजी की जाएगी।
غیر ملکی کرنسی کی ذخیرہ اندوزی کرنے والوں کو قید جرمانے کی سزا کے لیے قانون سازی کی جائے گی۔ بیرون ملک سے آنے والے 1 سال کے دوران $1,00,000 تک ساتھ لا سکیں گے۔ صرافہ بازاروں میں سونے کی قیمتوں میں تیزی سے اضافہ جاری ہے۔ 3,000 روپے مہنگا ہو گیا۔ خالص 24 کیرات فی تولہ سونا $2,27,500 پر فروخت ہوا۔ آپ کو بتائیں کہ 22 کیرات فی تولہ سونے کی قیمت $2,08,542 میں فروخت ہو رہی ہے اور 21 کیرات فی تولہ سونا $1,99,62 میں فروخت ہو رہا ہے، جبکہ 10 گرام چاندی کی قیمت $2,820 رہی ہے۔ صرافہ بازاروں میں سونے کی قیمتوں میں تیزی آ رہی ہے اور سونا $3,000 مہنگا ہو چکا ہے۔ ماڈل ٹاؤن میں CIA ہیڈ کوارٹر میں پروموٹ ہونے والوں کے اعزاز میں تقریب۔ SSP لیاقت علی ملک نے پروموٹ ہونے والوں کو بیجز لگائے۔ سب انسپیکٹر بشیر ماجد، محمد حسین کو انسپیکٹر رینک کے بیجز لگائے گئے۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں اس حوالے سے عابد چودھری سے۔ عابد چودھری بتائیے گا۔ جی بالکل، CI ہیڈ کوارٹر ماڈل ٹاؤن میں پروموٹ ہونے والے افسران کے اعزاز میں تقریب کا اہتمام کیا گیا ہے، جہاں پر SSP CI کیپٹن ریٹائرڈ لیاقت علی ملک نے پروموٹ ہونے والے سب انسپیکٹر ماجد بشیر محمد حسین کو انسپیکٹر کے بیج لگائے ہیں۔ SSP کیپٹن ریٹائرڈ علی ملک نے پولیس افسران بشارت علی جعفر شاہ کو بھی سب انسپیکٹر کے رینک لگائے اور ASI امان اللہ، شہزاد، یونس اور مختار کو بھی انسپیکٹر کے عہدے پر ترقی ملنے پر SSP CI نے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ مختلف رینک میں ترقی پانے والے افسران CI کی مختلف ڈویژن میں تعینات ہیں۔ SSP CI کا سودے سے کہنا تھا کہ بروقت ترقی ملنا ہر آفیسر کا بنیادی حق ہے اور کارکردگی میں نکھار پیدا ہو۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عابد چودھری۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ صوبائی وزیر صنعت و تجارت SM تنویر کا ماڈل بازار ٹاؤن شپ کا دورہ۔ SM تنویر کو CEO شاہد قادر نے ماڈل بازار کا دورہ کرایا۔ بالکل، صوبائی وزیر SM تنویر نے شاہد قادر کی کارکردگی کو سراہا۔ SM تنویر نے اشیاء ضروریہ کی سستے نرخ و فراہمی پر شاہد قادر کی تعریف کی۔ بسام سلطان سے مزید احوال جانیں گے اس دورے کا۔ جی بسام۔ جی بالکل، صوبائی وزیر صنعت و تجارت جو SM تنویر ہیں ان کی جانب سے آج ماڈل بازار ٹاؤن شپ کا دورہ کیا گیا۔ یہ سب سے جو ہے وہ اس کے اندر سب سے ماڈل بازار جو ہے اس کو ٹاؤن شپ کو قرار دیا گیا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ جو کارکردگی اس کو سراہا گیا۔ SM تنویر کا کہنا تھا کہ قیمتوں کے معیار کو کم اور کوالٹی بہترین ہونے پر جو ہے وہ اس پر جو ہے وہ اچھا اقدام ہے اور شہریوں کو جو ہے وہ ریلیف فراہم کیا جا رہا ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ بسام سلطان ہمارے ساتھ تھے، آگاہ کر رہے تھے۔ محکمہ بیت المال نے فنڈز کی وصولی اور تقسیم کے لیے سارا نظام آن لائن کرنے کا کام شروع کر دیا ہے۔ صوبے بھر کے مستحق افراد میں فنڈز کی منصفانہ تقسیم آن لائن اپلیکیشن کی مدد سے کی جائے گی۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں اس حوالے سے کلیم اختر سے۔ کلیم بتائیے گا۔ جی بالکل، محکمہ سوشل ویلفیئر اور بیت المال کی جانب سے آن لائن فنڈ کی وصولی اور تقسیم کے لیے باقاعدہ طور پر منظم نظام کے پیش نظر آن لائن اپلیکیشن پر کام شروع کر دیا گیا ہے۔ اس اپلیکیشن کی مدد سے اب جو مستحق افراد ہیں نہ صرف اپنی اپلیکیشن کا سٹیٹس آن لائن دیکھ پائیں گے بلکہ اس کے ساتھ جو تقسیم ہے فنڈ کی وہ براہ راست ہو سکے گی۔ اس وقت اس حوالے سے گفتگو کر لیتے ہیں، میرے ساتھ ڈپٹی ایڈمنسٹریٹر موجود ہیں، اس حوالے سے ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ اچھا میڈم، مجھے بتائیے گا کہ یہ جو آن لائن اپلیکیشن متعارف کروائی جا رہی ہے، جو مستحق افراد ہیں ان کے لیے کتنی فائدہ مند ثابت ہوگی؟ جی ہمارے DG صاحب مدثر ریاض ملک اور امین بیت المال جو بیرغنی کی ہدایت پر ان کی یہ انسٹرکشنز کے مطابق ہم لوگوں نے ایک آن لائن اپلیکیشن کا جو ہے ایپ جو ہے وہ متعارف کروانے جا رہے ہیں، جس کے تحت یہ ہوگا کہ جس نے بھی اپلیکیشن دینی ہے، جو بھی معذور ہے، جو غریب ہے، جو بیوہ ہے، اور اگر کسی اسٹوڈنٹ نے کوئی مدد لینی، کسی نے میڈیکل میں کوئی ہیلپ لینی، کسی NGO نے اپلائی کرنا ہے، تو وہ اپنے گھر بیٹھ کے اپنے دفتر میں بیٹھ کر وہ آن لائن اپلائی کریں گے اور آن لائن ہی ان کو بتا دیا جائے گا کہ ان کی اپلیکیشن کا سٹیٹس کیا ہے، کیا ان کی اپلیکیشن اپروو ہوئی ہے یا کہ ان کو مزید کسی انکوائری کے لیے کسی ہیلپ کے لیے ضرورت ہے۔ جی بالکل، یہاں پر ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جو آن لائن اپلیکیشن بنائی جا رہی ہے اس کو 2024 تک کمپلیٹ کر لیا جائے گا۔ بہت شکریہ۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کسی بھی خبر کی تفصیل تو وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ city42.tv۔ دیکھتے رہیے city42۔